रजब की 27वीं शब को अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज का शर्फ अता किया गया। ये वाकया हिजरत से 5 साल कबल पेश आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगंबरी के मनसब पर सरफराज हुए 12 साल गुजर चुके थे। 52 बरस की उम्र थी। हरम काबा में सो रहे थे। यकायक जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर आपको जगाया। नींद बेदार हालत में उठाकर आपको आबे जमजम के पास ले गए। सीना चाक किया, जमजम के पानी से उसको धोया, फिर उसे इल्म और बुर्दबारी और दानाई और ईमान और यकीन से भर दिया। उसके बाद आपकी सवारी के लिए एक जानवर पेश किया जिसका रंग सफेद और कद खच्चर से कुछ छोटा था, बर्क की रफ्तार से चलता था और इसी मुनासबत से उसका नाम बुर्राक था। बुर्राक की तेज रफ्तारी का ये आलम था कि जहाँ तक नजर की हद थी वहाँ वो कदम रखता था। पहले अनबिया अलैहिस्सलाम भी इस नौइयत के सफर में इसी सवारी पर जाया करते थे। जब आप सवार होने लगे तो वो चमका। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने थपकी दी और कहा, देख क्या करता है। आज तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी शख्सियत का कोई इंसान तुझ पर सवार नहीं हुआ है। फिर आप उस पर सवार हुए और जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपके साथ चले। पहली मंजिल मदीना की थी, जहाँ उतरकर आपने नमाज पढ़ी। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, इस जगह आप हिजरत करके आएंगे। दूसरी मंजिल तूर सीना की थी, जहाँ अल्लाह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से हम कलाम हुए। तीसरी मंजिल बैतुल लाम की थी, जहाँ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। चौथी मंजिल बैतुल मुकद्दस थी, जहाँ बुराक का सफर खत्म हुआ। इस सफर के दौरान में एक जगह किसी पुकारने वाले ने पुकारा, इधर आओ। आपने तवज्जो न की। जिब्राइल ने बताया, ये यहूदियत की तरफ बुला रहा था। फिर दूसरी तरफ से आवाज आई, इधर आओ। आप इसकी तरफ भी मुतवज्जो न हुए। जिब्राइल ने कहा, ये ईसाइयत का दाई था। फिर एक बूढ़ी औरत सामने आई। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, दुनिया की उम्र का अंदाजा इसकी उम्र से कर लीजिए। फिर एक और शख्स मिला जिसने आपको अपनी तरफ मुतवज्जे करना चाहा, मगर आप उसे भी छोड़कर आगे बढ़ गए। जिब्राइल ने कहा, यह शैतान था जो आपको रास्ते से भटकाना चाहता था। बैतुल मुकद्दस पहुंचकर आप बुराक से उतर गए और उसी मुकाम पर उसे बांध दिया जहाँ पहले अनबिया उसे बांधा करते थे। हैकल सलमानी में दाखिल हुए तो उन सब पैगंबरों को मौजूद पाया जो इब्तिदाई दुनिया से इस वक्त तक दुनिया में पैदा हुए थे। आपके पहुंचते ही नमाज के लिए सफ़े बंद गईं। सब मुंतजिर थे कि इमामत के लिए कौन आगे बढ़ता है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपका हाथ पकड़कर आगे बढ़ाया और आपने सबको नमाज पढ़ाई। फिर आपके सामने 3 प्याले पेश किए गए, एक में पानी, दूसरे में दूध, तीसरे में शराब। आपने दूध का प्याला उठा लिया। जिब्राइल ने मुबारकबाद दी कि आप फितरत की राह पा गए। उसके बाद एक सीढ़ी आपके सामने पेश की गई और जिब्राइल अलैहिस्सलाम इसके जरिए से आपको आसमान की तरफ ले चले। अरबी जुबान में सीढ़ी को मेराज कहते हैं और इसी मुनासबत से ये सारा वाकया मेराज के नाम से मशहूर है। पहले आसमान पर पहुंचे तो दरवाजा बंद था। मुहाफिज फरिश्तों ने पूछा, कौन है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अपना नाम बताया। पूछा, तुम्हारे साथ कौन है? जिब्राइल ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फिर पूछा गया, क्या इन्हें बुलाया गया है? कहा, हाँ बुलाया गया है। तब दरवाजा खुला और आपका पुरतबाक खैर मकदम किया गया। यहाँ आपका तारुफ फरिश्तों और इंसानी अरवा की उन बड़ी बड़ी शख्सियतों से हुआ जो इस जगह पर मुकीम थी। उनमें नुमाया शख्सियत एक ऐसे बुजुर्ग की थी जो इंसानी बनावट का मुकम्मल नमूना थी। चेहरे, मोहरे और जिस्म की साख्त में किसी पहलू से कोई नुक्स न था। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपको बताया, आपके मोहर से आला हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं। इनके दाएं बाएं बहुत लोग थे। वो दाएं जानिब देखते तो खुश होते और बाएं जानिब देखते तो रोते। पूछा, ये क्या माजरा है? बताया कि नस्ल आदम है। आदम अपनी औलाद के नेक लोगों को देखकर खुश होते हैं और बुरे लोगों को देखकर रोते हैं। फिर आपको तफसीली मुशाहिदा का मौका दिया गया। एक जगह आपने देखा कुछ लोग खेती काट रहे हैं और जितनी काटते हैं उतनी ज्यादा बढ़ती चली जाती है। पूछा, ये कौन है? कहा गया, ये खुदा की राह में जिहाद करने वाले हैं। फिर देखा कि कुछ लोगों के सर पत्थरों से कुचले जा रहे हैं। पूछा, ये कौन है? कहा गया, ये वो लोग हैं जिनकी सरगरानी इनको नमाज के लिए उठने न देती थी। कुछ और लोग देखे जिनके कपड़ों में आगे और पीछे पेवंद लगे हुए थे और वो जानवरों की तरह घास चर रहे थे। पूछा, ये कौन है? कहा गया, ये वो हैं जो अपने माल में से ज़कात खैरात कुछ न देते थे। फिर एक शख्स को देखा कि लकड़ियों का गट्ठा जमा करके उठाने की कोशिश करता है और जब वो नहीं उठता तो उसमें कुछ और लकड़ियां बढ़ा लेता है। पूछा, ये कौन है? कहा गया, ये वो शख्स है जिस पर अमानतों और जिम्मेदारियों का इतना बोझ था कि उठा न सकता था, मगर ये इनको कम करने के बजाय और जिम्मेदारियों का भार अपने ऊपर लादे चला जाता था। फिर देखा कि कुछ लोगों की जुबानें और होंठ कैंचियों से कुतरे जा रहे हैं। पूछा, ये कौन है? कहा गया, ये गैर जिम्मेदार मुकर्रर हैं जो बिला तकल्लुफ जुबान चलाते और फितने बर्पा किया करते थे। एक और जगह देखा कि एक पत्थर में जरा सा शगाफ हुआ और उससे एक बड़ा मोटा सा बेल निकल आया।
پھر وہ بیل اسی شقاب میں جانے کی کوشش کرنے لگا مگر نہ جا سکا۔ پوچھا یہ کیسا معاملہ ہے؟ کہا گیا یہ اس شخص کی مثال ہے جو غیر ذمہ داری کے ساتھ ایک فتنہ انگیز بات کر جاتا ہے اور پھر نادم ہو کر اس کی تلافی کرنا چاہتا ہے مگر نہیں کر سکتا۔ ایک اور مقام پر کچھ لوگ تھے جو اپنا گوشت کاٹ کاٹ کر کھا رہے تھے۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ دوسروں پر لعن طعن کیا کرتے تھے۔ انہی کے قریب کچھ اور لوگ تھے جن کے ناخن تانبے کے تھے اور وہ اپنے منہ اور سینے کو نوچ رہے تھے۔ پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ کہا گیا یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کے پیٹھ پیچھے ان کی برائیاں کرتے اور ان کی عزت پر حملہ کیا کرتے تھے۔ کچھ اور لوگ دیکھے جن کے ہونٹ اونٹوں کے مشابہ تھے اور وہ آگ کھا رہے تھے۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ لوگ یتیموں کا مال ہضم کرتے تھے۔ پھر دیکھا کچھ لوگ ہیں جن کے پیٹ بے انتہا بڑے اور سانپوں سے بھرے ہوئے ہیں، آنے جانے والے ان کو رونتے ہوئے گزر جاتے ہیں مگر وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتے۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ سود خور ہیں۔ پھر کچھ اور لوگ نظر آئے جن کی ایک جانب نفیس گوشت رکھا تھا اور دوسری جانب سڑا ہوا گوشت جس سے سخت بدبو آ رہی تھی۔ وہ اچھا گوشت چھوڑ کر سڑا ہوا گوشت کھا رہے تھے۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ وہ مرد اور عورتیں ہیں جنہوں نے حلال بیویوں اور شوہروں کے ہوتے ہوئے حرام اور اپنی خواہش نفس پوری کی۔ پھر دیکھا کچھ عورتیں اپنی چھاتیوں کے بل لٹک رہی ہیں۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ وہ عورتیں ہیں جنہوں نے اپنے شوہروں کے سر ایسے بچے منڈ دیے جو ان کے نہ تھے۔ انہی مشاہدات کے سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات ایک ایسے فرشتے سے ہوئی جو نہایت ترش روی سے ملا۔ آپ نے جبرائیل سے پوچھا اب تک جتنے فرشتے ملے تھے سب خندہ پیشانی اور بشاش چہروں کے ساتھ ملے، ان حضرت کی خشک مزاجی کا کیا سبب ہے؟ جبرائیل نے کہا اس کے پاس ہنسی کا کیا کام، یہ تو دوزخ کا داروغہ ہے۔ یہ سن کر آپ نے دوزخ دیکھنے کی خواہش ظاہر کی۔ اس فرشتے نے یکا یک آپ کی نظر کے سامنے سے پردہ اٹھا دیا اور دوزخ اپنی تمام ہولناکیوں کے ساتھ نمودار ہو گئی۔ اس مرحلے سے گزر کر آپ دوسرے آسمان پر پہنچے۔ یہاں کے اکابر میں دو نوجوان سب سے ممتاز تھے۔ تعارف پر معلوم ہوا یہ حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں۔ تیسرے آسمان پر آپ کا تعارف ایک ایسے بزرگ سے کرایا گیا جن کا حسن عام انسانوں کے مقابلے میں ایسا تھا جسے تاروں کے مقابلے میں 14ویں کا چاند معلوم ہو۔ یہ حضرت یوسف علیہ السلام تھے۔ چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام، پانچویں آسمان پر حضرت ہارون علیہ السلام، چھٹے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ سے ملے۔ ساتویں آسمان پر پہنچے تو ایک عظیم الشان محل بیت المعمور دیکھا جہاں بے شمار فرشتے آتے اور جاتے تھے۔ اس کے پاس آپ کی ملاقات ایک ایسے بزرگ سے ہوئی جو خود آپ سے بہت مشابہ تھے۔ تعارف پر معلوم ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ پھر مزید سفر شروع ہوا یہاں تک کہ آپ سدرۃ المنتہا پر پہنچ گئے جو پیش گاہ رب العزت اور عالم خلق کے درمیان حد فاضل کی حیثیت رکھتا ہے۔ نیچے سے جانے والے یہاں رک جاتے ہیں اور اوپر سے احکام اور قوانین براہ راست یہاں آتے ہیں۔ اسی مقام کے قریب آپ کو جنت کا مشاہدہ کرایا گیا اور آپ نے دیکھا کہ اللہ نے اپنے صالح بندوں کے لیے وہ کچھ مہیا کر رکھا ہے جو نہ کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ کسی کان نے سنا اور نہ ہی کسی ذہن میں اس کا تصور تک آ سکتا ہے۔ سدرۃ المنتہا پر جبرائیل علیہ السلام ٹھہر گئے اور تنہا آپ آگے بڑھے اور اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل کیا۔ اس دوران جو باتیں ارشاد ہوئی ان میں سے چند یہ ہیں: 1. ہر روز 50 نمازیں فرض کی گئیں۔ 2. سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیاتیں تعلیم فرمائی گئیں۔ 3. شرک کے سوا دوسرے سب گناہوں کی بخشش کا امکان ظاہر کیا گیا۔ 4. ارشاد ہوا کہ جو شخص نیکی کا ارادہ کرتا ہے اس کی حق میں ایک نیکی لکھ لی جاتی ہے اور جب اس پر عمل کرتا ہے تو 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، مگر جو برائی کا ارادہ کرتا ہے اس کے خلاف کچھ نہیں لکھا جاتا اور جب اس پر عمل کرتا ہے تو ایک ہی برائی لکھی جاتی ہے۔ پیشی خداوندی سے واپسی پر نیچے پہنچے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے روادات سن کر کہا میں بنی اسرائیل کا تلخ تجربہ رکھتا ہوں، میرا اندازہ ہے کہ آپ کی امت 50 نمازوں کی پابندی نہیں کر سکتی، جائیے اور کمی کے لیے عرض کیجیے۔ آپ گئے اور اللہ جل شانہ نے 10 نمازیں کم کر دیں۔ پلٹے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر وہی بات کہی۔ ان کے کہنے پر آپ بار بار اوپر جاتے رہے اور ہر بار 10 نمازیں کم کی جاتی رہیں۔ آخر 5 نمازوں کی فرضیت کا حکم ہوا اور فرمایا گیا کہ یہی 50 کے برابر ہیں۔ واپسی کے سفر میں آپ اس سیڑھی سے اتر کر بیت المقدس آئے، یہاں پھر تمام پیغمبر موجود تھے۔ آپ نے ان سب کو نماز پڑھائی جو غالباً فجر کی نماز تھی، پھر براق پر سوار ہوئے اور مکہ واپس پہنچ گئے۔ اگر آپ کو یہ واقعہ اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔